बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फिरोज़। घड़ियाँ तुम्हारे पास हैं, वक्त हमारे पास है, और अगर अल्लाह ने चाहा तो साबित कदमी से हम ही फाते हों। आज से तकरीबन 2 दिहाई कबल जब तालिबान ने ये बात कही थी तो दुनिया भर ने इस बात का ठट्ठा उड़ाया था। दुनिया भर के आलमी जराइद ने इनको शिकस्त खुर्दा साबित किया था। तालिबान पहाड़ों में छुपने के बाद मज़ाहमत कर रहे थे, लेकिन आलमी मीडिया ने इनकी शिकस्त की कहानी सुनाना शुरू कर दी थी। इसके बाद क्या हुआ? दुनिया के खुद साख्ता खुदा ये भूल गए थे कि सबसे बड़ी ज़ात उस रब की है जो जहान चला रहा है, जिसने 313 को 1000 से ज़ायद पर फाते कर दिया था, जिसने अबाबीलों से हाथियों को भी भूस का ढेर बना दिया था। 21 साल के बाद वही तालिबान जिनको दुनियाई खुदाओं ने शिकस्त खुर्दा करार दिया था, फाते बन के सूरह नसर की तलावत करते हुए काबुल के सदारती महल में दाखिल हुए और मगरबी मीडिया इस अमल को तालिबान की फतह करार देने पर मजबूर हो गया। आज आपको अफगानिस्तान का माजी हाल और मुस्तकबिल तक सब बताएंगे। फैसला आपने खुद करना है। पस मंजर पर नजर डालते हैं। इस जंग का आगाज 2001 में तब हुआ जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला हुआ और अमेरिका ने इसका इल्जाम अल-कायदा पर लगाया। अमेरिका ने तालिबान से मुतालबा किया कि उसामा बिन लादेन इनका मुजरिम है, लिहाजा इसको अमेरिका के हवाले किया जाए। तालिबान ने सबूतों का दावा किया तो अमेरिका ने सबूत फराहम किए, जिन्हें पहले तो तालिबान ने मुस्तरद कर दिया और बाद अज़ा आलमी दबाव पर यह फैसला किया गया कि उसामा बिन लादेन को किसी तीसरे मुल्क को दे दिया जाए, लेकिन अमेरिका को बराह रास्त नहीं दिया जा सकता। जंग शुरू होने के बाद दिसंबर 2001 में अल-कायदा ने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के हमला आवरों के बारे में पैगामात जारी किए और यहाँ से वो लोग जो तालिबान और अल-कायदा के लिए नरम गोशा रखते थे वो मोहतात होकर न्यूट्रल हो गए या फिर पीछे हट गए। ये बात इस बात की अक्कासी थी कि अल-कायदा ने हमलों की जिम्मेदारी कबूल की है। हम यहाँ पर किसी और ही प्रोपेगेंडे का शिकार रहे थे, याद रखिएगा, और वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के हमले के पीछे छुपी उस यहूदी साजिश को ढूंढ रहे थे जो आज तक नहीं मिली। बिन लादेन को किसी तीसरे मुल्क को देने की पेशकश अमेरिका ने मुस्तरद कर दी और फिर वो अफगानिस्तान पर चढ़ दौड़ा। यहाँ एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है नाजरीन कि अक्सरियत अल-कायदा और तालिबान दोनों को अलग अलग इकाइयाँ नहीं समझती। अल-कायदा अफगानिस्तान में मौजूद थी, लेकिन वो तालिबान के मुकम्मल तौर पर ज़ेरे असर नहीं थी। तालिबान का जोर भी मुकम्मल अफगानिस्तान पर नहीं था, बल्कि शुमाल के इलाके अमलन जनरल दोस्तम के ज़ेरे असर थे, जो कि अफगानिस्तान के वॉरलॉर्ड थे। कहा, समझा और माना ये जाता है कि अफगानिस्तान में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का हमला अल-कायदा ने प्लान किया था। उन्होंने इसके लिए एक रिपोर्ट के मुताबिक 14 महीने प्लानिंग की थी और एक और रिपोर्ट के मुताबिक 11 महीने प्लानिंग की। जब सब प्लान हो चुका था तो यहाँ से आगे तस्दीक नहीं है कि तालिबान के साथ इस प्लान को शेयर किया गया था या उन्होंने अपने ही तौर पर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला किया। और इसके अलावा बहुत सारी कहानियाँ जो आप पहले भी जानते हैं और जिसका तज़किरा हो चुका है कि ये अमेरिका का खुद साख्ता प्लान था। किस्सा मुख्तसर, अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला करते हुए वॉर ऑन टेरर का आगाज़ कर दिया। दिसंबर 2001 में तालिबान काबुल से निकल चुके थे और अमेरिका ने अपनी निगरानी में वहाँ पर निगरान हुकूमत कायम की और साथ ही नेटो अफवाज ने अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम के नाम पर अड्डे भी कायम कर लिए। अब कौन सा अमन और कैसा इस्तेहकाम? यहाँ से अफगानिस्तान के वसाइल की लूट मार की अलग दास्तान है जो तकरीबन सब जानते हैं, जिसकी अगर मालियत निकालें तो वो कई खरब डॉलर बनती है। और ये भी साबित हो चुका है कि अमेरिका का हमला करना अपना ही उल्लू सीधा करने के लिए था। जुल्म बर्बरियत का ये खेल सिर्फ वसाइल के लिए खेला गया नाजरीन। निगरान हुकूमत का सरबराह हामिद करज़ई को बनाया गया और बाद में होने वाले इंतखाबात में हामिद करज़ई को ही अफगानिस्तान के सदर मुंतखब करवा दिया गया। अमेरिका के पास इस वक्त हामिद करज़ई ही वो बंदा था जो इसके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकता था।
اس سارے عرصے میں امریکہ افغانستان میں القاعدہ اور طالبان کے ٹھکانوں پر حملہ کرتا رہا۔ اس نے افغانستان بھر میں خفیہ نجی جیلیں بھی قائم کی اور دنیا بھر سے طالبان اور القاعدہ کے حامیوں کو پکڑ کر گوانتانامو بے جیسی جیلوں میں رکھا گیا۔ ناظرین، طالبان 2004 میں دوبارہ منظم ہونا شروع ہو گئے اور انہوں نے افغان حکومت اور امریکی فوج کے خلاف مزاحمت شروع کر دی۔ اب خطرہ صرف امریکہ کے لیے نہیں تھا، بلکہ 46 ممالک کی فوج، نیٹو اور امریکہ کے ہر اتحادی کے لیے خطرہ موجود تھا۔ طالبان کے حملے دن بدن بڑھتے گئے، حتیٰ کہ اوباما کے دور میں امریکہ میں فوج کی تعداد میں اضافہ کیا گیا۔ افغانستان میں ایک جانب امریکی فوج تھی اور دوسری جانب امریکی سرمایہ کاروں کا سرمایہ تھا، جس کے محافظ بھی امریکی فوج ہی تھی، اور کھربہا ڈالرز کی معدنیات اور قدرتی وسائل افغانستان سے نکالے جا رہے تھے۔ 2009 کے انتخابات میں ایک مرتبہ پھر سے حامد کرزئی کو صدر منتخب کروایا گیا، لیکن ان انتخابات نے ایک بات واضح کر دی کہ طالبان میں ابھی دم باقی ہے اور وہ یہ لڑائی طویل عرصے تک لڑ سکتے ہیں۔ اس دوران 2010 میں افغانستان میں امریکی فوجیوں کی تعداد 1 لاکھ تک پہنچ چکی تھی۔ مئی 2011 میں پاکستان کے علاقے ایبٹ آباد میں اسامہ بن لادن کو خصوصی آپریشن کے ذریعے ہلاک کر دیا گیا اور امریکہ نے اس کا DNA کر کے اس کی لاش سمندر برد کر دی۔ اس کے بعد امریکہ نے افغانستان سے مرحلہ وار اپنی فوجوں کو واپس بلانا شروع کر دیا، جس میں جون جولائی 2012 تک تقریباً 33,000 فوجی واپس امریکہ چلے گئے۔ امریکہ کے لیے ایک دم افغانستان کو چھوڑنا آسان نہ تھا، اور وہ بھی اس وقت جب طالبان ہی نہیں بلکہ القاعدہ کا خطرہ بھی باقی تھا، اور اس بات کی کوئی ضمانت نہیں تھی کہ افغان سرزمین سے امریکہ پر دوبارہ کوئی حملہ نہیں ہو۔ اس کے بعد 2014 میں اشرف غنی کو صدر بنایا گیا اور اسی سال دسمبر میں نیٹو نے اپنا مشن مکمل کرنے کا اعلان کرتے ہوئے افغانستان سے نکلنے کا اعلان کر لیا۔ اس کو دوسرے لفظوں میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ امریکہ کے مفادات تقریباً پورے ہو گئے۔ 2015 میں ہی طالبان نے افغانستان میں دوبارہ کنٹرول حاصل کرنا شروع کر دیا تو کہیں سے داعش نکل کر سامنے آ گئی۔ رپورٹس کے مطابق یہ سانپ امریکہ نے افغان طالبان کے لیے پالا تھا، یعنی سب کے پیچھے امریکہ تھا، لیکن طالبان نے فوری طور پر داعش کو کچل دیا، اور جو ہمسایہ ممالک اس کی پشت پناہی کر رہے تھے انہیں ایک سخت پیغام بھی پہنچایا۔ 2020 تک افغانستان میں موجود سیاسی اکائیاں اپنے باہمی اختلافات کی وجہ سے اپنا اثر کھو چکی، اور طالبان اس عرصے میں بہت کچھ سیکھ چکے تھے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے ناظرین، طالبان نے اس عرصے میں خود کو آن گراؤنڈ بھی مضبوط کر لیا تھا، اور پھر یہی وجہ ہے کہ امریکہ اس بات پر مجبور ہوا تھا کہ وہ افغانستان میں امن کی خاطر طالبان سے مذاکرات کا آغاز کرے۔ جو لڑنے کو تیار تھا، مارنے کو تیار تھا، وہ آخرکار مذاکرات کی ٹیبل پر آ گیا۔ اس ضمن میں طالبان ماضی کو سامنے رکھتے ہوئے کسی ہمسائے پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، لہٰذا میدان قطر میں سجا اور دوحہ مذاکرات کا آغاز ہوا۔ اس معاہدے میں جہاں اور بہت کچھ طے پایا، وہیں فروری اور بعد ازاں مئی 2021 اور پھر ستمبر 2021 تک تمام بیرونی قوتوں کے انخلاء کی تاریخ دی گئی۔ معاہدے میں یہ شامل تھا کہ افغان طالبان اور افغان انتظامیہ کابل میں مذاکرات کی میز پر بیٹھیں گے اور ملکی امور کو چلانے کے متعلق اتفاق رائے پیدا کریں۔ ناظرین، یہ بھی معاہدے کا حصہ تھا کہ طالبان القاعدہ کو افغانستان میں قدم جمانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ معاہدے میں یہ شک بھی شامل تھی کہ افغان سرزمین طالبان کی سرپرستی میں امریکی حملے کے لیے استعمال نہیں ہوگی اور افغانستان سے داعش کی باقیات کا خاتمہ بھی کیا جائے گا۔ طالبان نے 2019 میں غالباً القاعدہ کو 2 آپشن دی۔ ایک آپشن یہ تھا کہ وہ ہتھیار سمیت طالبان کے ساتھ شامل ہو جائے اور ان کے عسکری امیر کی بیعت کر لیں۔ دوسرا آپشن یہ تھا کہ وہ افغان سرزمین چھوڑ کر دنیا میں کہیں بھی چلے جائے، اور ساتھ میں ٹائم فریم بھی دیا گیا کہ اس کے بعد القاعدہ کے مسلح جتھے کے خلاف بھرپور آپریشن ہو۔ تاہم تحریر القاعدہ افغانستان سے کوچ
کر کے شام وغیرہ میں خود کو متحد کرنے کی کوشش میں مصروف ہے۔ بن لادن کی ہلاکت یا شہادت کے بعد القاعدہ کو منظم کرنے میں دشواری کا سامنا ہے، اور جبکہ القاعدہ کے دیگر لیڈران بھی یا تو منظر عام سے روپوش اور یا پھر وہ کسی نہ کسی ڈرون حملے میں وغیرہ میں مارے گئے ہیں۔ اس سال 1 مئی کو نیٹو نے افغان فورسز کی ٹریننگ کے غرض سے موجود باقی ماندہ فوج اور امریکی فوج نے پھر انخلا کر دی۔ مئی میں ہی قندار کا ایئر بیس بھی خالی کر دیا اور پھر 2 جون کو بگرام کا ایئر بیس بھی خالی کر دیا گیا۔ اور ناظرین، یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ وہی ایئر بیس ہے جس کے ایک حصے میں بدنام زمانہ جیل امریکہ نے تعمیر کی تھی اور ہمسایہ ممالک سے گرفتار کیے گئے افراد کو جانوروں سے بھی بدتر حالات میں اس جیل میں ابتدائی دنوں میں رکھا جاتا تھا۔ جو بائیڈن نے یہ اعلان بھی کر دیا تھا کہ اگست کے آخر تک 9/11 کے 20 سال مکمل ہونے پر افغانستان سے امریکی فوجیوں کا انخلا مکمل ہو جائے گا۔ اس دوران میں حیران کن طور پر طالبان نے افغانستان میں ایسی پیش قدمی کی اور صوبے پر صوبے فتح کرتے چلے گئے کہ دنیا بھر میں ماہرین حیران ہو گئے۔ ایسا بھی سننے میں آیا کہ طالبان کے چند افراد ہی صوبے میں جا کر صوبے کے معاملات کو ٹیک اوور کر لیتے تھے اور افغان انتظامیہ ان کے آگے سرنڈر کر دیتی تھی۔ ایسے طالبان کی شاندار حکمت عملی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا۔ طالبان سیکرٹ رکھنے میں بھی ماہر ہے ناظرین۔ یہی وجہ ہے کہ ملا عمر کی ایک بھی مصدقہ تصویر موجود نہیں ہے۔ طالبان کے 2 گروپ ہیں، ایک سیاسی ونگ ہے اور دوسرا عسکری ونگ۔ سیاسی ونگ میں عمر کے مشیران ٹائپ لوگ ہیں یا وہ لوگ موجود ہیں جن کی شناخت اب ظاہر ہو چکی ہے، جبکہ عسکری ونگ مکمل طور پر خفیہ ہے، جس کے افراد کے نام تو دنیا جانتی ہے لیکن ان کو نہ تو کوئی دیکھا ہے کسی نے، نہ ان کی تصویر موجود ہے اور نہ ہی ان کی کوئی ویڈیو منظر عام پر موجود ہے۔ ناظرین، طالبان کے سیاسی ونگ نے کمال مہارت سے افغان انتظامیہ پر کئی ماہ لگائے اور اپنی زبان سے طالبان کے خلاف ان کا مورال بالکل ہی ختم کر دیا۔ سونے پر سہاگا یہ کہ سوشل میڈیا کی بدولت امریکہ طالبان مذاکرات میں پیش رفت نے بھی اپنا بے حد اثر ڈالا۔ یہی وجہ ہے کہ طالبان نے مارچ شروع کیا تو صوبوں کا کنٹرول پکے ہوئے پھل کی مانند ان کی گود میں گر گیا اور 2-4 کے علاوہ کہیں بھی طالبان کو مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا، حتیٰ کہ طالبان کابل کے دروازے پر پہنچ گئے۔ اس کے بعد ایک جانب اشرف غنی نے حکومت چھوڑ کر دوڑ لگا دی اور دوسری جانب امر اللہ صالح نے بھی بگوڑوں میں اپنا نام لکھوایا۔ یہاں سے افغانستان بھر کی انتظامیہ بالکل ہی ڈھہ گئی۔ عبدالرشید دوستم شاید ترکی سے صرف شکل دکھانے آیا تھا اور واپس غائب ہو گیا، اور طالبان فاتح بن کر اسی شہر میں دوبارہ سورہ نصر کی تلاوت کرتے ہوئے داخل ہوئے جس کو ان سے امریکہ نے بزور قوت چھینا تھا۔ امریکی تھنک ٹینک کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ کو یہ وار آن ٹیرر 2020 تک غالباً $2200 ارب میں پڑ چکی ہے۔ اس جنگ میں 48,000 افغان سیولین مارے گئے، 70,000 افغان فوجی مارے گئے، 40 لاکھ سے زائد مہاجرین سامنے آئے، جبکہ 3,000 کے لگ بھگ امریکی فوجی اس جنگ میں مارے گئے۔ ایک خبر کے مطابق امریکہ $3 ارب سالانہ افغانستان کو تعمیر نو کے نام پر دے گا، جس کو طالبان کی جانب سے جنگ میں ہونے والے نقصانات کا معاوضہ قرار دیا جا رہا ہے۔ ناظرین، طالبان کی سیاسی ونگ کے اراکین دنیا بھر سے رابطے میں ہیں اور وہ افغانستان کی تعمیر نو کے لیے بہت سنجیدہ ہے۔ خانہ جنگی کا خطرہ اگرچہ مکمل طور پر ختم نہیں ہوا، لیکن موجودہ صورتحال کے مطابق افغانستان میں کابل تک مارچ کرتے ہوئے ماضی کی طرح لاشوں کے بار نہیں لگے۔ طالبان کی جانب سے کیے جانے والے اب تک کے تمام تر اقدامات ہی حوصلہ افزا ہیں، جن میں تمام مخالفین جو کہ طالبان سے لڑنے کے لیے آمادہ نہیں ہیں، ان کے لیے عام معافی کا اعلان ہے۔ عورتوں کو تعلیم حاصل کرنے اور نوکری کرنے کی آزادی بڑے اقدامات ہیں۔ ناظرین، افغانستان میں دیر با امن کے لیے جلد یا بدیر
मुल्ला उमर का फॉर्मूला ही अपनाना होगा। और अब आपको ये समझना होगा कि मुल्ला उमर का फॉर्मूला था क्या। उन्होंने अफगानिस्तान के एक अजायब घर से वो चादर मंगवाई थी जिसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, और इस्लाम के नाम पर अफगानिस्तान के तमाम कबाइल को जोड़ दिया था। यही सब कुछ दोबारा होगा तो ही अफगानिस्तान में अमन कायम होगा। तालिबान में जो इत्तेहाद मौजूद है वो भी इसी वजह से। बसूरत दीगर अफगानिस्तान में लसानियत, कौमियत और कबाइल जितने हैं उसकी वजह से इतने मसाइल आ सकते हैं कि शायद जो अमन है वो 3 माह भी बरकरार ना रह सके। अफगानिस्तान में अमन का बराह रास्त फ़ायदा पाकिस्तान को होगा। बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं इस पर। तालिबान की ख्वाहिश है कि वो पाकिस्तान के साथ तिजारती बॉर्डर माजी की तरह पुराने बराए नाम रखें ताकि दोनों ममालिक में तिजारती ताल्लुकात बहाल हो सके। ये हकीकत है कि तालिबान के पाकिस्तान के साथ खुशगवार यादें हरगिज़ नहीं, लेकिन नाज़रीन ये भी हकीकत है कि तालिबान माजी में दफन होकर रहना नहीं चाहते। तालिबान के आने से पाकिस्तान को एक सुख का सांस इसलिए भी होगा कि अब अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो सकेगी। और सबसे बड़ा फैक्टर ये कि भारत ने जो प्रॉक्सी वॉर यहां से पाकिस्तान के खिलाफ शुरू की थी वो खत्म हो गई। पाकिस्तान में तालिबान की हामी मौजूद है। रियासत पाकिस्तान का मुत्तफिका बयानिया है कि पाकिस्तान में अफगानिस्तान या तालिबान की तर्ज की हुकूमत नहीं आएगी। तालिबान के लिए अभी ज़रूरी है कि वो इस खित्ते को दिफाई और सियासी नुक्ता नज़र से समझें और दुनिया को साथ लेकर चलें और माजी की गलतियां दोबारा ना दोहराएं। यहाँ पाकिस्तानियों के लिए एक नुक्ता नज़र या नुक्ता समझने का है, और वो ये है कि सोशल मीडिया पे 3 तरह के तबकात हैं जो पाकिस्तान में सामने आ रहे हैं। एक वो है जो तालिबान की फतह से खुश है, एक वो है जो तालिबान की फतह से ना खुश है या ना सिर्फ रंजीदा है बल्कि खौफजदा भी है, और तीसरा तबका वो है जो न्यूट्रल है, वो सिर्फ खबरें देख रहा है और हल्के फुल्के तबसरे भी कर रहा है। दुआ कीजिए कि तालिबान ने माजी से सीख लिया हो कि पुरअमन पाकिस्तान के लिए पुरअमन अफगानिस्तान ज़रूरी है। इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इस बात को जान गए थे कि एशिया का अमन अफगानिस्तान के अमन से जुड़ा हुआ है। दूसरे तबके की मुनाफकत पर मुझे हैरानी होती है कि कैसे दोगले अजहान के लोग हैं। मतलब उनके लिए चे गुवेरा तो हीरो है जिसने दुनिया भर के इनकलाबी एक मुल्क में इकट्ठे करके मरवा दिए थे, जबकि ना वो वतन उसका था, ना वो उसकी ज़ुबान जानता था और ना ही उसके पास कोई वाज़ेह एजेंडा था। लेकिन तालिबान दहशतगर्द हैं। क्यों? तालिबान मुकामी मज़ाहमतकार थे। उन्होंने 20 साल अपने वतन का दिफा किया है। ये दुनिया भर में राइज मुकामी मुज़ाहमतकारी की तारीफ पर पूरा उतरते हैं। ये हर लिहाज से इनकलाबी हुर्रियत वगैरह की तारीफ पर पूरा उतरते थे। तो ये दहशतगर्द क्यों हैं? इसलिए कि वो अफगान मुआशरे में सदियों से राइज रवायात का एहतराम करते हैं, या इसलिए कि वो इस्लाम पसंद है? मतलब पैमाना तो एक रखें ना, कम अज़ कम मियार तो एक रखें। अगर तालिबान पर तबर्रा करना है तो इससे पहले अमेरिका पर तबर्रा कीजिए जिसने 20 साल के बाद भी जंग बंदी के लिए बकौल आपके दहशतगर्दों से मुज़ाकरात किए और अपनी इंसानी असासे वहीं छोड़कर दौड़ लगा दी। इस पर तबर्रा क्यों नहीं फरमाते हैं आप? अमेरिकी सदर जो बाइडन ने अपने हालिया खिताब में अगरचा अफगानिस्तान में अमेरिका की 20 साला जंग के खात्मे के ऐलान को अपनी फतह से ताबीर किया है और अमरीकी अफवाज के इनखला का दिफा भी किया है, लेकिन उनका खिताब सुनने वाले जानते हैं कि खात्मे की तर्जीहात देते हुए अमरीकी सदर का कैसा शिकस्त खुर्दा लहजा था। जो बाइडन अगरचे वहाँ से सिफारती अमले के इनखला के बाद दीगर अमरीकियों को भी निकालना चाहते थे, तहम ये बात तालिबान भी कह चुके हैं कि वो उन्हें मुकम्मल इनखला का मौका देंगे। मसला इनके लिए है जिन्होंने तालिबान के खिलाफ अमेरिका का अफगानिस्तान में साथ दिया। तालिबान ने नाजरीन सबके लिए मुआफ़ी का ऐलान किया, तो क्या ये आम मुआफ़ी तालिबान के खिलाफ मुज़ाहमत ना करने से मशरूत है? अमेरिका ने अपनी रवायात के ऐन मुताबिक अपने तमाम असासे अफगानिस्तान में हालात के रहमो करम पर छोड़ दिए हैं। अब 2 ही ऑप्शन हैं कि या तो ये असासे आम माफ़ी के ऐलान का फ़ायदा उठाएं
बसूरत दीगर इनका हाल वैसा ही होगा जैसा उस डाकू का हुआ था जिस पर हाल में ही डकैती और कत्ल का जुर्म साबित हुआ और तालिबान की अदालत ने इसको करार वाकई सजा भी दे दी। अफगानिस्तान का मुस्तकबिल सियासी सेटअप कैसा होगा, ये बहुत बड़ा सवाल आजकल पूछा जा रहा है। इसका फैसला अफगान खुद ही करेंगे और इसके लिए भी किसी की राय के मोहताज नहीं हैं। इनकी अपनी मुआशरती रवायात है, उनका अपना सिस्टम है और उनका अपना सेटअप होगा। अक़वाम आलम पर लाजिम है कि वो ना सिर्फ नए सेटअप को कबूल करे बल्कि इनको तामीर नौ में मुआवनत भी फराहम करे। तो नाज़रीन, 20 साल जंग, कईयों को गंवाना बहुत मुश्किल है। आइए मदद करें, पाकिस्तान को महफूज बनाएं। सोचिए, समझिए, क्योंकि पाकिस्तान आपसे